कराची पुलिस चीफ का पीठ से ऑनलाइन चालान शुरू करने का ऐलान। जावेद आला मोढो का जराइम में 45% कमी का दावा। दरख्शां थाने में कम्युनिटी पुलिसिंग के तहत कमांड एंड कंट्रोल रूम का इफ्तिताह। एडिशनल आईजी कराची, डीआईजी ट्रैफिक की खुसूसी शिरकत। कम्युनिटी पुलिसिंग कराची के चीफ मुराद सोनी ने 1800 कैमरों से निगरानी की नवीद सुना दी। बोले, हमारे 3 अहदाफ, साफ सुथरा शहर, दरख्त मौजूद और कैमरे नस्ब हैं। सेनेटर ताज हैदर ब्रिज मुकम्मल। अवामी सहूलत का बड़ा मंसूबा इफ्तिताह के लिए तैयार। येलो लाइन बीआरटी कराची का फखर, जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर की नई मिसाल। शजरीना मेमन ने ताज हैदर पुल को जदीद सिंध की अलामत करार दिया। कहा, मोटरसाइकिल सवारों के लिए अलग ट्रैक बनाया गया। शहरी कम खर्च में एयर कंडीशनड बसों में आरामदेह सफर कर सकेंगे। येलो लाइन मंसूबे के तहत ईवी बसें मुतारिफ कराई जा रही हैं। जिना अस्पताल में एडवांस ऑर्थोपैडिक सर्विसेज और फ्लेबोटमी यूनिट का इफ्तिताह। जदीद तिबी सहूलियात से इलाज मजीद मौसर और आसान। वज़ीर सेहत अजरफ हसन पीचोहो कहती हैं, हड्डियों जोड़ों का आलमी मेयार के मुताबिक इलाज होगा। नए यूनिट्स का मुआयना किया, मरीजों से मुलाकात भी की। इंटरसिटी टर्मिनल मुंतकिल न होने वाले गैर कानूनी बस अड्डों के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। डी मार्केट, अलकरम और अल आसिफ पर इंटरसिटी बस अड्डे गैर कानूनी करार। कमिश्नर कराची हसन नकवी का शहर का दौरा। जनूबी, शर्की और वस्ती अजला में पहुंचे। कहा, गैर कानूनी बस अड्डों से चलने वाली बसें जब्त की जाएंगी। महकमे कानून में अफसरान की नई भर्तियों का फैसला। ग्रेड 17 और 18 के 4 अफसरान भर्ती किए जाएंगे। भर्तियां सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए की जाएंगी। सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन ने भर्तियों का शेड्यूल जारी कर दिया। भर्तियां शहरी और देही कोटे के मातहत होंगी। महकमे जेल खाना जात सिंध में अफसरान के तकर्रुर तबादले। गुलाम मुर्तजा शेख ऑफिसर इंचार्ज सेंट्रल जेल कराची मुकर्रर। फहीम अनवर मेमन ऑफिसर इंचार्ज डिस्ट्रिक्ट जेल मलीर मुकर्रर। अब्दुल करीम अब्बासी को ऑफिसर इंचार्ज सेंट्रल जेल हैदराबाद लगा दिया गया। डॉक्टर शकील अरबाब को ऑफिसर इंचार्ज स्पेशल जेल नारा हैदराबाद चार्ज लेने का हुक्म। शहाबुद्दीन सिद्दीकी इंस्पेक्टरेट जनरल सिंध प्रिजन्स एंड करेक्शन सर्विस मुकर्रर। डंपर हादसे में टिकटॉकर मुराद नहुड़ियों की मौत की तहकीकात का मुतालबा। रुकन सिंध असम्बली अरबाब लुत्फुल्ला ने खत लिख दिया। रुकन सिंध असम्बली ने खत वज़ीर दाखिला ज़ियाउल हसन नंजार को लिखा। खत में डंपर से शहरियों की मौत की तहकीकात का मुतालबा। SIU एहलकारों के तशद्दुद से नौजवान की हलाकत का मामला। इरफान के लवाहिकीन का लाश के हमरा एहतजाज धरना। सोहराब गोट से नागन चुरंगी शाहराह ट्रैफिक के लिए बंद। मुलविस एहलकारों के खिलाफ कत्ल और अगवा का मुकदमा दर्ज करने का मुतालबा। कहा, पुलिस खुद ही कातिल, खुद ही मुदई बन गई। चीफ जस्टिस वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो और वज़ीर आला सिंध से इंसाफ का मुतालबा। मुकदमा दर्ज होने तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। अमन व अमान की सूरत हाल पर सवालिया निशान। एक गली 10 रोज 4 वारदातें। फेडरल बी एरिया ब्लॉक 20 संचोली में खौफ की लहर। वारदातों ने अमन व अमान पर सवालात उठा दिए। मुल्जिमान दिन दहाड़े नकदी और मोबाइल फोन ले उड़े। घर के बाहर खड़ी मोटरसाइकिल भी गायब। एक शहरी ने मुल्जिम के पीछे दौड़ लगाई। सिटी 21 वारदातों की फुटेजेस सामने ले आया। मुतासरीन इंसाफ के मुंतज़िर। हम खड़े हैं अपनी शनाख्त, वकार और आज़ादी के लिए। कराची बंस गार्डन में हिजड़ा फेस्टिवल। मुल्क भर से ख्वाजा सरा कम्युनिटी की भरपूर शिरकत। समाजी तंजीमें, फनकार और ह्यूमन राइट्स नुमाइंदे शरीक हुए। कामी चौधरी ने कहा, फेस्टिवल शनाख्त और वकार के इजहार का प्लेटफॉर्म है। शुरका का हुकूक के लिए जिद्दोजहद जारी रखने का आज़म। MD कैट पेपर पैटर्न की तफसीलात सिटी 21 पर। पर्चा मल्टीपल चॉइस 180 सवालात पर मुश्तमिल होगा। किसी किस्म की मनफी मार्किंग नहीं की जाएगी। सवालात हयातियात, कीमिया, तिबियात, अंग्रेजी और मंतकी सोच मज़ामीन से होंगे। पेपर में 15% आसान, 70% दरमियाने और 15% मुश्किल सवालात होंगे।
سندھ ہائی کورٹ میں من پسند افراد کو کانٹریکٹ دیے جانے کے کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے مشیر وزیر اعلیٰ اللہ دینو خان کی بریت کی اپیل مسترد کر دی۔ عدالت نے ریمارکس دیے، احتساب عدالت کے فیصلے میں مداخلت یا ترمیم کی کوئی وجہ نہیں۔ آن لائن کار سوار کمپنی کے ڈرائیور کا دوران سفر نازیبا حرکت کرنے کا کیس، خاتون نے کمپنی کے خلاف کنزیومر کورٹ سے رجوع کر لیا، کمپنی پر 1 کروڑ روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کر دیا۔ میئر کراچی کا آغا سراج دورانی کے انتقال پر اظہار انجغم، مرتضی وہاب کا آغا شہباز خان دورانی سے اظہار تعزیت، فاتح خوانی کی، بولے آغا سراج دورانی پارٹی کے مخلص اور سینئر رہنما تھے۔ کشمیریوں پر بھارتی جارحیت کے خلاف سندھ حکومت کا بڑا فیصلہ، سندھ حکومت کا 27 اکتوبر کو یوم سیاہ منانے کا اعلان، کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے سرکاری دفاتر میں 1 منٹ کی خاموشی، نوٹیفیکیشن جاری۔ سٹی 21 کی نشاندہی پر انتظامیہ حرکت میں آ گئی، سندھ گورنمنٹ اسپتال کا خراب فلٹر پلانٹ 2 روز بعد فعال، واٹر فلٹریشن پلانٹ سے مریض، تیماردار اور عملہ صاف پانی پینے لگے۔ سٹی 21 نے 2 روز قبل فلٹر پلانٹ بند ہونے کی خبر نشر کی تھی۔ بہتر تعلیم کے لیے بہتر نظم و نسق، بجٹ کا ہر روپیہ بچوں کے مستقبل کے نام، محکمہ اسکول تعلیم کا ہیڈ ماسٹرز اور افسران کی تربیت کا فیصلہ، ضلع ایجوکیشن افسران کو خطر سال ٹریننگ 27 اکتوبر سے 8 نومبر تک کرائی جائے گی، ہیڈ ماسٹرز، ڈی ٹی اوز اور ٹی ٹی اوز کو تربیت حاصل کرنا ہوگی۔ ریپ افسران سے ملنا امریکی صدر سے ملنے سے زیادہ مشکل ہے، وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا انکشاف، واضح کیا کام نہ کرنے والے کے لیے زندگی گزارنا مشکل ہے، ہمیں کوئی باہر سے تباہ نہیں کر سکتا۔ بحیرہ عرب میں موجود دباؤ کا نظام شمال مغرب میں موجود، محکمہ موسمیات کے مطابق نظام کراچی سے تقریباً 1004 کلومیٹر جنوب مشرق میں موجود ہے۔ بار کونسل کے انتخابات کی تیاریاں زور و شور سے جاری، 33 نشستوں پر 160 امیدوار آمنے سامنے ہیں، کراچی میں سب سے زیادہ 16 نشستوں پر 101 امیدوار مد مقابل، ضلع جنوبی سے 40، وسطی سے 16، شرقی 31، غربی 7، ملیر سے 5 امیدوار قسمت آزمائیں گے۔ کراچی میں 39 پولنگ سٹیشنز بنائے جائیں گے۔ بیرون ملک روزگار کے خواہشمند افراد مشکلات کا شکار، پاکستان اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹرز نے وزیر اعظم کو خط لکھ دیا، نائب صدر عدنان پراچا نے شکوہ کیا، میڈیکل فیس 15 سے بڑھا کر 26,000 کر دی گئی، ٹیسٹ فیس میں بھی کئی گنا اضافہ کر دیا گیا، بایو میٹرک سینٹرز کی تعداد بڑھانے کا بھی مطالبہ۔ حکومتی گردشی قرض ختم کرنے کا معاملہ، او جی ڈی سی ایل نے پی ایچ ایل سے 7 ارب 73 کروڑ کی تیسری قسط وصول کر لی، کمپنی نے اسٹاک ایکسچینج کو خط لکھ کر آگاہ کر دیا، 12 ایک ساتھ میں 82 ارب روپے کی ادائیگی ابھی واجب الادا ہے، او جی ڈی سی ایل نے 72 ارب نقصان معاف کرنے پر بھی اتفاق کیا۔ سونے کی قیمت میں کمی کے بعد پھر اضافہ، 1 تولہ سونا 1800 روپے اور 10 گرام سونا 1543 روپے مہنگا ہو گیا، 1 تولہ سونا 1800 روپے مہنگا ہو کر 4,33,662 روپے کا ہو گیا، 1 تولہ چاندی بھی 57 روپے مہنگی ہو گئی۔ اسٹاک مارکیٹ میں ہفتہ بھر ملا جلا رجحان رہا، انڈیکس میں 502 پوائنٹس کی کمی ریکارڈ کی گئی، انڈیکس 1,63,304 پوائنٹس پر بند ہوا، ستمبر میں کرنٹ اکاؤنٹ 11 کروڑ ڈالر سرپلس رہا۔ آرٹسٹ فن سے معاشرے کے چھپے جذبات کو زبان دیتا ہے، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا انٹرنیشنل آرٹسٹ ڈے پر پیغام، آرٹسٹ کے بغیر تاریخ اور ثقافت کا تصور ممکن نہیں، سندھ فنکاروں کی سپورٹ کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہے۔ اور تخلیق، اظہار اور امن کا پیغام، پرانے زمانے کی کہانیاں کتابوں نہیں، تصویروں، مجسموں اور دھنوں میں محفوظ ہیں، دنیا بھر میں مصوروں کا دن منایا جا رہا ہے، مصور محبت، مزاحمت اور امید کے رنگ بکھیرتے ہیں، کینوس پر یادیں اور خواب رقم کرنے والوں کو خراج تحسین۔